बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे इस चैनल पर आए और आपने दीन इस्लाम को इस चैनल के ज़रिए सीखने की कोशिश की। दोस्तों, मैं अपनी बात को तवील नहीं कर सकता क्योंकि मैंने आपसे जब इस चैनल को खोला था तो उस वक्त आपसे वादा किया था कि इंशाअल्लाह मैं बहुत ही कम वक्त में आपको बहुत सारी बातें सिखाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि आप अपनी ज़रूरियात से फारिग होकर कुछ वक्त के लिए, सिर्फ कुछ वक्त के लिए इस चैनल पर आते हैं और दीन इस्लाम को सीखने की कोशिश करते हैं, इस्लाम की तालीम को हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको इंशाअल्लाह थोड़े ही वक्त में बहुत सारी बातें सिखलाऊंगा। तो आइए हम अपनी सवाल और जवाब की महफिल को शुरू करते हैं। सवाल आपसे सवाल कर सकता है कोई कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे? तो दोस्तों, इसका आपको प्यारा सा जवाब देना है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ताला के बंदे और अल्लाह के रसूल और पैगंबर थे और हम उनकी उम्मत में हैं। आपको ये पूरा जवाब देना है, पूरी वजाहत के साथ आपको जवाब देना है। फिर आगे एक सवाल किया जा सकता है आपसे कि हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? भाई, आपने ये बता दिया उनको कि हम उनकी उम्मत में हैं, तो आपसे कोई सवाल तो कर सकता है ना कि जब आप उनकी उम्मत में हैं, अच्छा आप ये बता दीजिए कि वो पैदा कहाँ हुए हैं। तो आपको उसका प्यारा सा जवाब देना है कि अरब के मुल्क में मक्का मुअज़्ज़मा एक शहर है, उसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आगे फिर सवाल आपसे कर सकता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक ही कि आप ये बताइए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का और उनके दादा का क्या नाम था? यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बा का और उनके दादा का क्या नाम था? तो आपको उसका प्यारा सा जवाब देना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला था और उनके दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था। आपको ये जवाब देना है। अगला सवाल है कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे पैगंबरों से मर्तबे में बड़े हैं या उनसे छोटे हैं? देखिए सवाल कितना अहम है, जिसका जवाब आपको देना है कि हमारे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्तबे में तमाम पैगंबरों से बड़े हैं और खुदा ताला की सारी मखलूक से ज़्यादा बुजुर्ग है। आपको ये प्यारा सा जवाब देना है। अगला सवाल है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्र कहाँ रहे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्र किस जगह रहे, किस शहर में रहे? तो आपको जवाब देना है। जवाब सुन लीजिए। 53 साल की उम्र तक अपने शहर मक्का मुअज़्ज़मा में रहे, जहां अल्लाह के नबी पैदा हुए थे, अपने शहर मक्का मुअज़्ज़मा में, वहां 53 साल तक रहे। उसके बाद खुदा ताला के हुक्म से मदीना मुनव्वरा में चले गए और 10 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना ही में रहे और फिर 63 साल की उम्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई। अल्लाह तबारक व तआला को प्यारे हो गए। मेरे मोहतरम दोस्तों, अगला सवाल है, अगर कोई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न माने तो वो कैसा है? यानी सवाल का मतलब यह है कि अगर कोई शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानने से इनकार कर दे और वो कहने लगे कि ये अल्लाह के नबी नहीं थे, तो उसके बारे में क्या फरमाती है शरीयत? जवाब, जो शख्स हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न माने तो वो काफिर है। सवाल, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का क्या मतलब है? देखिए सवाल कितना अहम है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का मतलब क्या मतलब है कि आपने ये कहा ना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ना माने तो वो काफिर हो जाता है। अच्छा, हमने आपकी ये बात मान ली, तो मानना कैसे है? अल्लाह के नबी को हम कैसे माने, मतलब क्या है उसका? तो उसका जवाब है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का मतलब ये है कि आपको खुदा ताला का भेजा हुआ पैगंबर यकीन करे और खुदा ताला के बाद सारी मखलूक से आपको अफजल समझे और आपसे मोहब्बत रखे और आपके हुक्मों की ताबेदारी करे। ये जवाब है। सवाल,
یہ کیسے معلوم ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے پیغمبر ہے؟ بھائی آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ خدا کے پیغمبر ہے؟ آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ تو جواب اس کا دیا گیا ہے کہ انہوں نے ایسے اچھے کام کیے اور ایسی باتیں دکھائی اور ہم کو بتائی کہ جو پیغمبروں کے سوا کوئی اور شخص نہیں دکھا سکتا اور نہ ہی ان باتوں کو بتا سکتا ہے۔ سوال، یہ کیسے معلوم ہوا کہ قرآن شریف خدا تعالیٰ کی کتاب ہے؟ جواب، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قرآن مجید خدا تعالیٰ کی کتاب ہے اور خدا تعالیٰ نے میرے اوپر نازل کی ہے، یعنی اس کو میرے اوپر اتارا ہے۔ سوال، قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا ایک مرتبہ اترا یا تھوڑا تھوڑا؟ یعنی یہ قرآن مجید جو ہے اللہ کے نبی پر اترا ہے، ہم نے اس بات کو مان لیا۔ اب آپ سے سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ پورا کا پورا قرآن مجید ایک ہی مرتبہ میں اتر گیا یا تھوڑا تھوڑا کر نازل ہوا؟ جواب، یہ قرآن مجید جو ہے یہ تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، کبھی ایک آیت، کبھی 2-4 آیتیں اور کبھی ایک سورت، جیسی ضرورت ہوتی ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارتے گئے۔ سوال، کتنے دنوں میں پورا قرآن مجید نازل ہوا؟ جواب، 23 سال کے اندر پورا قرآن مکمل ہوا، پورے قرآن مجید 23 سال میں نازل ہوا۔ سوال، قرآن مجید کس طرح نازل ہوتا تھا؟ یعنی اللہ کی طرف سے کس طرح اس کو نازل کیا جاتا تھا اور کون اس کو لے کر آتا تھا؟ تو جواب اس کا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آ کر آپ کو ایک آیت یا سورت سنا دیتے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل ایک آیت یا سورت سنا دیتے تھے، آپ اسے سن کر یاد کر لیتے تھے اور کسی لکھنے والے کو بلا کر لکھوا لیتے تھے۔ یہ اس کا جواب ہوا۔ سوال پھر آگے ہے کہ آپ خود کیوں نہیں لکھ لیتے تھے؟ یہ جواب کے اندر اس سے پہلے سوال کا جو جواب دیا گیا اس کے اندر یہ بتلایا گیا کہ بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لکھوانے والے کو کسی کو بلاتے تھے اور اس قرآن مجید کو لکھوا لیتے تھے۔ تو پھر کسی نے سوال کر سکتا ہے آپ سے کوئی کہ آپ یہ بتائیں کہ خود کیوں نہیں لکھتے تھے؟ جواب، آپ خود اس لیے نہیں لکھتے تھے کیونکہ آپ امی تھے۔ کہ آپ نے جو یہ جواب دیا کہ آپ امی تھے، آپ یہ بتائیے کہ امی کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے کہ جس نے کسی سے لکھنا پڑھنا نہ سیکھا ہو اسے امی کہتے ہیں۔ لیکن میرے محترم دوستو، یہ بات یاد رکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اگرچہ دنیا میں کسی سے علم نہیں سیکھا، لیکن خدا تعالیٰ نے آپ کو تمام مخلوق سے زیادہ علم دیا تھا۔ سوال، حضرت جبرائیل علیہ السلام کون ہیں؟ جواب، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ہیں اور خدا تعالیٰ کے حکم سے پیغمبروں کے پاس یہ جاتے تھے اور جو اللہ کے طرف سے جو بھی کچھ آتا تھا ان کو حکم کیا جاتا تھا اس کو لے کر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یا دیگر انبیاء کے پاس اس کو لے کر آتے تھے۔ سوال، مسلمان خدا تعالیٰ کی بندگی کیسے کرتے ہیں؟ جواب، نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، مال کی زکوٰۃ دیتے ہیں اور حج ادا کرتے ہیں۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرتے ہیں۔